कौन से वजीफे के, कौन सी आयत के या कौन सी सूरत के मुवक्किलीन सबसे ज्यादा ताकतवर होते हैं। देखिए, मुवक्किलीन अल्लाह के मासूम मलाइका वो फरिश्ते हैं जो कुरान मजीद की हुरूफ, उनकी आयात की हिफाजत पर मामूर हैं, जो उसको इन अमलियात के ज़रिए उस काम करने में कामरानी, कामयाबी या नाकामी का सामना करना पड़ता है या उससे नाकामी का सामना करवाते हैं। कौन सी आयात या कौन से वजीफे के मुवक्किलीन सबसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं। 70,000 दियो इक्वल होते हैं पावर के एक अदना मुवक्किल के। ये भी बता दूं कि कोई मुंह मांगी कीमत लेकर भी ना ये राज की बात नहीं बताता, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरी ज़िंदगी जितनी भी है उम्मे बिहा के जो स्टूडेंट्स हैं वो गाजी बाबा की जूतियों के सदक़े ये सीख पाएँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाजी बाबा पाकिस्तान से खुश आमदेद। कौन से वजीफ़े के या कौन सी आयत के या कौन सी सूरत के मुवक्किलीन सबसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं। मुवक्किलीन क्या हैं, उनकी डेफिनेशन क्या है, इस पर हमने अलग से उम्मे बिहा का सेगमेंट किया है। आपने अगर वो अब तक नहीं देखा है तो इस सेगमेंट के सुनने वाले पहले जाकर वो सुन लें, वो देख लें, उनको पता चल जाए कि मुवक्किलीन क्या होते हैं, ताकि उनको ये सेगमेंट समझ में आ सके। देखिए, मुवक्किलीन अल्लाह के मासूम मलाइका वो फरिश्ते हैं जो कुरान मजीद की हुरूफ, उनकी आयात की हिफाजत पर मामूर हैं। अब एक आमिल, एक पढ़ने वाला, एक विर्द औरात वज़ाइफ को गर्दान के साथ पढ़ने वाला जब बार बार रिपीटेशन से अपने खुलूस नीयत से, खुलूस अमल से या किसी मकसद के हासिल करने की नीयत से उन्हें दोहराता है, पढ़ता है, ये उसका विर्द वजीफ़ा कहलाता है या इसका ये विर्द उसका अमल कहलाता है। और ये वो अवामिल हैं जो उसको इन अमलियात के ज़रिए उस काम करने में कामरानी, कामयाबी या नाकामी का सामना करना पड़ता है या उससे नाकामी का सामना करवाते हैं। और ये तमाम चीज़ें डिपेंड करती हैं कि एक ये अमलियात करने वाला कितना परहेजगार, कितना पाक, कितना बाअमल इंसान है। गज़ साबित ये हुआ कि एक आमिल का पारसा, पाकबाज, पारसाई के साथ अमलियात को, इस दुनिया को बेनियाजी के साथ देखने के साथ अल्लाह की आरजू, उसकी तलब में अपने आप को वक्फ कर देने का नाम है। तब ही जाकर वो इन मुवक्किलीन को काबू कर पाता है। और काबू करने की फिर ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो इतना बाअमल हो जाता है कि जब वो इन अमलियात को पढ़ता है और रिपीट करता है किसी मकसद के लिए, वो हाथ बांध कर, हाथ जोड़कर उसके उस अमल के लिए हाजिर हो जाते हैं। तो आज हम आपको इस सेगमेंट में ये गोश गुजार करने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन सी आयात या कौन से वजीफ़े के मुवक्किलीन सबसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं। देखिए, एवरेज मुवक्किल की ताकत ही बहुत ज़्यादा होती है। मैं उसकी आपको एक आराम सी प्रोपोर्शनिंग करके बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, एक जिन की ताकत तकरीबन 70 इंसानों के बराबर होती है। ये भी अल्लाह की शान है। और 70,000 जन्नात जो हैं वो एक दियो की ताकत के बराबर होते हैं। नो इमेजिन
70,000 دیو ایکول ہوتے ہیں پاور کے ایک ادنا موکل کے. اب ہم اندازہ کیجئے ایک موکل کی کتنی طاقت ہوگی. اب ان موکل کی طاقت کی میں نے ادنا طاقت کا ذکر کیا ہے. اب جیسے جیسے کوئی عامل پارسا، پاکباز اور باحیا اور اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتا چلا جاتا ہے، اس کی یہی طاقت بڑھتی چلی جاتی ہے. آپ اندازہ کیجئے حضرت نظام الدین اولیاء، حضرت امیر خسرو، خواجہ معین الدین چشتی، حضرت قلندر پاک لال شہباز قلندر، حضرت شاہ چند چراغ، بری امام سرکار، عبداللہ شاہ غازی، کتنے باعمل ہوں گے کہ ان کے موکلین کی طاقت کا کیا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا. تو کون سی آیات کے موکل سب سے زیادہ طاقتور ہیں؟ دیکھیے میں نے شروع میں بھی کہا ہے، انسان جتنا باعمل ہوگا وہ ایک چھوٹی سی صورت کا بھی اگر عامل ہو جائے، چھوٹے سے وظیفے کا بھی عامل ہو جائے، یہی وظیفہ اس کے لیے آب حیات بن جائے گا. سمجھ لیجئے یہی اس کے لیے اسم اعظم بن جائے گا. اس کی اتنی طاقت ہے، اس کو کسی اور چیز کو سرچ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن having said that، پھر بھی اللہ پاک نے جن موکلین کو ڈسٹریبیوٹ کیا ہے، اس میں نے اپنی زندگی میں جو اسٹرانگسٹ آف موکلین کو پایا ہے، اس کی کیٹیگری کچھ اس طرح ہے. یہ بھی بتا دوں کہ کوئی منہ مانگی قیمت لے کر بھی نہ یہ راز کی بات نہیں بتاتا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی جتنی بھی ہے، ام بیہا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ غازی بابا کی جوتیوں کے صدقے یہ سیکھ پائیں. اور جیسے جیسے ہم نئی نسل بزرگوں کو چھوڑتی جا رہی ہے، میں چاہتا ہوں جب میں اس دنیا میں نہ ہوں تو میرے بعد میرے بچے اور میری وائف ام بیہا کے اس چینل سے جو خدمت ہے وہ آنے والی جنریشنز کو یہ سرو کر سکیں غازی بابا کے دربار سے، کہ جب بھی کوئی سچے دل سے بزرگوں سے ایسوسیٹ ہونا چاہے گا اس کو رہنمائی اور راستہ مل جائے گا. میں نے اپنی زندگی میں جو سب سے پاورفل موکلین کو پایا ہے وہ ان چیزوں کے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بہت سٹرونگ موکل ہیں، اتنے سٹرونگ ہیں کہ میں نے بسم اللہ کے موکلین کو، جو بسم اللہ کے عامل لوگ ہیں جنہوں نے بسم اللہ کے اسم اعظم کو پا لیا ہے، میں نے اس بسم اللہ کے عمل سے ان کو جو اس کی کرامت دکھاتے ہوئے دیکھا ہے نا، انہوں نے زمین سے درخت کو اکھاڑ کر زمین پہ مار دیا ہے. اتنی طاقت ہے ان میں. یعنی کہ 100 برس پرانا درخت ہے نا، انہوں نے بس اشارہ کیا انگلی کا، قم بِإِذْنِ اللہ، اور وہ درخت اکھاڑ کر زمین پر پٹک دیا. وہ بسم اللہ کے عامل تھے. پھر اس کے بعد اس سے اور اوپر چلیں تو میں نے اس سے زیادہ سٹرونگ جو موکلین کی طاقت کو پایا ہے وہ سورہ اخلاص کے ہیں اور سورہ فاتحہ کے ہیں، قل هو اللہ احد ہیں، الحمدللہ رب العالمین. اس کے موکلین اس سے زیادہ پھر طاقتور ہیں. پھر اس سے زیادہ طاقتور موکلین میں نے آیت الکرسی کے دیکھے ہیں. اس سے بھی زیادہ طاقتور جو موکلین ہیں وہ میں نے سورہ کوثر کے دیکھے ہیں. اس سے بھی زیادہ طاقتور موکلین میں نے سورہ مزمل کے دیکھے ہیں. اور اس سے بھی زیادہ طاقتور موکلین میں نے سورہ یاسین شریف کے دیکھے ہیں. اس سے بھی زیادہ طاقتور موکلین میں نے دعائے سیفی کے دیکھے، اور اس سے بھی زیادہ طاقتور موکلین میں نے ناد علی کے دیکھے. جب میں کہہ رہا ہوں تو میں اندر سے کانپ رہا ہوں اور مجھے خود نہیں پتا میں کیا کہہ گیا ہوں. اللہ کرے جو پانے والے ہیں اور اس کو پکڑنے والے ہیں اس کو سمجھ سکے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ غادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کے بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی. تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے. اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے. بھائی ایک رات کی پریشانی ہوگی
अल्लाह ने चाहो उसके बाद दोबारा जाने की, दवाई लेने की कोई परेशानी नहीं है। 10-15-20 मिनट लगते हैं, बाहर से आओ, फाइल दो, आप अपनी दवाई लो, इंशाअल्लाह चले जाएं। और ये गाजी बाबा के सदके और इनके पानी के सदके में इंशाअल्लाह सारे काम अल्लाह यहाँ से भाईजान के पास से करा रहा है। को पता है कि हाल में दरबार पे भाईजान की हाजिरी पे पाबंदी लगा दी गई है, तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहूँगा सर, यहाँ तो हिंदू भी, ईसाई, क्रिश्चियन, दुनिया के हर कौम का शख्स आ रहा है, इसमें तो किसी को मना ही नहीं करा जा सकता। भाईजान तो हमारे वो ओलिया हैं, वो कराम है, दुनिया हाथ पांव चूम रही है, उनको कैसे मना करा जा सकता है, ये बताया जाए। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। नहीं भाई, कोई ऐसी फीस वगैरह मुझसे नहीं ली गई, और माशाल्लाह यहाँ पे इतना बेहतरीन तरीके से भाईजान के पास इंतज़ाम है कि मैं अपने भाई को दवाई लेने के लिए मरीज बना के लेके आया हूँ, लेकिन माशाल्लाह मेरा ऐसा दिल हो रहा है, इतनी इन्होंने मुझे इंतज़ामियत ने इज्जत दी है, सही तरीके से बिठाया, खाने पीने का नाश्ता वाश्ता ये वो सब कुछ माशाल्लाह भाईजान की तरफ से। मुझे तो इतना मज़ा आ रहा है कि घर पे जाने का दिल नहीं हो रहा। माशाल्लाह भाईजान को अल्लाह ज़िंदगी दे, तरक्की दे, और इंशाल्लाह आप भी जो है ना, जो सुनने वाले हैं, माशाल्लाह भाईजान के पास आएँ, हर चीज़ का इलाज है, आपको इतना मज़ा आ जाएगा कि बस आपको मैं क्या बताऊं। पाबंदी किस वजह से लगा दी गई भाई? यहाँ तो हर कौम का बंदा, हर इंसान है, अब्दुल्ला शाह गाजी बाबा है वहाँ, यहाँ तो किसी की पाबंदी का कोई जवाब ही नहीं बनता। और भाईजान जैसे पे अगर पाबंदी लगा दी तो लगाई किसने भाई, ये मुझे बताएं। बड़ी बात है यार, जो उसने इतनी बड़ी बात कर दी, लगता है वो भाईजान से मिले नहीं है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या गाजी, मेरा नाम मिकदाम गाजी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी पर पिछले 10 साल से अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान के साथ खिदमत में हूँ। और इस वक्त मैं शिकागो USA में रिहाइश पजीर हूँ, मैं खिदमत में हूँ, और इस वक्त भी मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान में खिदमत कर रहा हूँ। और माशाअल्लाह से हमारे मुर्शिद भाईजान के साथ और उनका दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी दाखिला ममनू है, ये सरासर गलत है और हम इसकी पूरी तरह से मजम्मत करते हैं। खिदमत में आता हूँ और भाईजान के साथ यहाँ पर हम लोग फी सबीलिल्लाह दवा अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते, और भाईजान और हम सब गुलामान गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे उसे। हाँ, इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है? इनको बोला हुआ है ना, ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है, फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।